बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मज़हर इकबाल दी स्कूल एजुकेशन हमारा चैनल चल रहा है, तो हम वक्तन फ़वक्तन तालीमी ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए इस पर ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक अपनी वीडियो अपलोड करते रहते हैं। अब आप जानते हैं कि मैट्रिक के एग्ज़ाम होने वाले हैं, उसके बाद FSC के एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो दी स्कूल एजुकेशन से मैं मज़ामीन का एक सिलसिला शुरू करने जा रहा हूँ। आप जानते हैं कि कोरोना की वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा मसाइल का शिकार हैं, और मैं एक हल्फ उठा कर कहता हूँ, इतना कम्प्रिहेंसिव मज़मून मैंने डिज़ाइन किया है कि जो 15 नंबर का मज़मून है उसमें से 15 नंबर ही मिलेंगे। मसलन मेरा पहला मज़मून क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, तो मैंने क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को बड़े अच्छे तरीके से सम अप करके जामियत के साथ एक मज़मून में शामिल करके आप तक पहुंचा दिया है, जिसमें आप उनकी ख़ानगी ज़िंदगी भी देखेंगे, उनकी सियासी ज़िंदगी भी देखेंगे, उनके कारनामों को भी मैंने, उनकी तालीम को भी, और उनकी हयात के जो पहलू हमारे तालिब इल्मों के लिए इंतहाई ज़रूरी हैं, उनको उजागर करने की पूरी कोशिश की है। मैं बड़े इनामात से, तवज्जो से, अगर आपने इस मज़मून को तैयार किया तो मैं कह सकता हूँ कि आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। मसलन क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी इब्तदा से लेकर इख्तिताम तक आगाज़ मैंने शेर से किया है। मत सहल हमें जानो, फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। 25 दिसंबर 1876 को जब यीशु मसीह के पैरोकार क्रिसमस की तैयारियां कर रहे थे, तो वज़ीर मेंशन खारादर कराची की 3 मंजिला इमारत में जिनाब पूंजा के यहाँ एक बच्चे की आमद हुई, जिसके मामू कासम मूसा ने उसका नाम मोहम्मद अली रखा। जिनाब पूंजा चमड़े के ताजर थे और कारोबार में गहरी दिलचस्पी लेते थे, ताहम उन्हें जदीद तालीम से गहरी दिलचस्पी थी, इसलिए मोहम्मद अली जनाब को सिंध मदरसातुल इस्लाम में इब्तदाई तालीम हासिल करने के लिए दाखिल कराया गया। मैट्रिक का इम्तिहान पास करने के बाद आप आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लिस्तान चले गए। आपने लंदन के मशहूर इदारे लिंकन्स इन में दाखिला लेना ज़रूरी ख्याल किया। जब मोहम्मद अली जिन्ना से पूछा गया कि तुमने इस इदारे का इंतखाब क्यों किया, तो आपने फरमाया, इस इदारे के सदर दरवाज़े पर दुनिया के मुमताज़ कानून दानों के नाम रकम थे और सरे फहरिस्त मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी दर्ज था, इसलिए मैंने इस दरसगाह में दाखिला लेने के लिए अपने आप को अहल समझा। इस वाक़या से मोहम्मद अली की हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालियाना मोहब्बत का इजहार होता है। डियर स्टूडेंट्स, अब ज़रा देखिए इकबाल ने इसको किस अंदाज में लिया है। वो दनाए सुबल ख़त्म रुसल मौला कुल, जिसने गुबारे राह को बख्शा फ़रोग़ वादी सीना, निगाह इश्क़ मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही दुआ। बैरिस्ट्री का इम्तिहान पास करने के बाद आप वतन वापस आ गए। इब्तदा में आपने मुंबई में वकालत शुरू की। थोड़े ही अरसा में आपका शुमार चोटी के वकला में होने लगा और कानूनी हलकों में आपको इज़्ज़त की नज़र से देखा जाने लगा। कुछ अरसा तक आप ऑनरेरी मजिस्ट्रेट के फ़राइज़ सर अंजाम देने का मौका मिला। आप बरसगीर पाक हिंद के आला कानूनदानों में सरफ़हरिस्त नज़र आने लगे। आपने अपने ज़माने के मशहूर मुकदमात बतौर वकील लड़े और अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। उन दिनों बरसगीर पाक हिंद पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी और यहाँ की आवाम अपने ही वतन में ग़ुलामी के घटाटोप अंधेरों में डूबे हुए थे और तारीख़ आज़ादी की सूरत में मुल्क के सियासी रहनुमा सरगर्म अमल थे। इसलिए मोहम्मद अली ने 1905 में ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस में शिरकत अख्तियार की और तहरीक आज़ादी में अपना फ़आल किरदार अदा करने लगे।
ان دنوں برصغیر پاک و ہند میں ہندو مسلم شراکت زوروں پر تھی۔ آپ بھی ہندو مسلم اتحاد کے داعی نظر آئے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب آل انڈیا مسلم لیگ ہندوستان کے افق پر نمودار ہو چکی تھی۔ 1913 میں آپ آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئے، جس سے تحریک آزادی نے ایک نیا رخ متعین کر لیا۔ 1916 میں لکھنؤ میں معاہدہ لکھنؤ طے پایا، جس میں مسلمانوں کے علیحدہ انتخاب کے مطالبے کو تسلیم کر دیا گیا۔ اسی لیے مسز سروجنی نائیڈو نے محمد علی جناح کو ہندو مسلم اتحاد کا سفیر قرار دیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ برصغیر کے سیاسی افق پر اپنی آب و تاب کے ساتھ نظر آئے۔ رولٹ ایکٹ کو آپ نے کالا قانون قرار دیا اور فرمایا کہ امن کے دور میں جو قومیں کالا قانون بناتی ہیں وہ مہذب نہیں ہو سکتی۔ 1920 میں آپ نے ہندو قیادت کے منفی طرز عمل سے تنگ آ کر احتجاجاً کانگریس کو خیرباد کہہ دیا اور مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے تحریک آزادی کو دوام بخشنے کے لیے سرگرم عمل ہو گئے، اور اپنی سیاسی بصیرت کی وجہ سے آپ کا شمار مسلم رہنماؤں میں ہونے لگا۔ مارچ 1929 میں آپ نے نہرو رپورٹ کے جواب میں اپنے مشہور 14 نکات پیش کیے، جو آپ کی سیاسی بصیرت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ 1931 سے لے کر 32 تک آپ نے گول میز کانفرنس میں شرکت کر کے برصغیر کے مسئلے کا سیاسی حل پیش کیا۔ 1934 میں مسلم لیگ کو اثر-نو منظم کیا اور برصغیر کے مسلمانوں کو ایک جھنڈے تلے جمع کیا۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ 22 دسمبر 1939 کو کانگریسی وزارتوں کے مستعفی ہونے پر یوم نجات منایا گیا۔ 1938 کے اجلاس میں آپ کو قائد اعظم کا لقب دیا گیا۔ 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان منظور کرنے کے لیے اقبال پارک لاہور میں ایک عظیم الشان جلسہ منعقد ہوا، جس کی صدارت قائد اعظم محمد علی جناح نے کی۔ فضا میں یہ نعرہ گونج رہا تھا، ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح۔ آپ کی مومنانہ بصیرت سے قرارداد پاکستان منظور ہوئی اور آپ قیام پاکستان کے لیے برصغیر کے مسلمانوں میں ملی جذبہ پیدا کرنے کے لیے سرگرم عمل نظر آئے۔ آپ کی قائدانہ بصیرت نے مسلمانوں کو اعلیٰ قیادت فراہم کی۔ نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ قائد اعظم محمد علی جناح آپ کی قیادت میں آل انڈیا مسلم لیگ نے 1946 کے عام انتخابات میں فقید المثال کامیابی حاصل کی۔ آپ اب ہندو اور انگریز اس حقیقت کو جان گئے کہ مسلمان علیحدہ وطن کے سوا کسی اور حل کو قبول نہیں کریں گے۔ برصغیر پاک و ہند کی فضا میں ایک ہی نعرہ گونج رہا تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ آپ سے جب سوال کیا گیا کہ آپ پاکستان کا مطالبہ کیوں کر رہے ہیں، تو آپ نے جواب دیا، ہم ایک ایسی تجربہ گاہ چاہتے ہیں کہ جہاں ہم اسلامی اصولوں کو آزما سکیں۔ قائد اعظم کی ولولہ انگیز قیادت میں 14 اگست 1947 کو پاکستان دنیا کے نقشے پر وجود میں آیا اور قائد اعظم اس کے پہلے گورنر جنرل بنے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دن رات محنت کی۔ جب آپ سے پوچھا گیا کہ آئین پاکستان کس طرز کا ہوگا، تو آپ نے فرمایا، ہماری نجات اس اسوہ حسنہ میں ہے جو قانون عطا کرنے والے پیغمبر اسلام نے آج سے 1400 سال پہلے عطا کیا تھا۔ اتحاد، ایمان اور تنظیم آپ کے سنہرے اصول تھے۔ یقین محکم، عمل پہ ہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہے یہ مردوں کی شمشیریں۔ 11 ستمبر 1948 کو آپ اپنے خالق سے جا ملے۔ دلکش فضا وطن کی محمد علی سے تھی، رنگینی اس چمن کی محمد علی سے تھی۔ مقدور ہو تو یہ خاک سے پوچھوں، اے لئیم تو نے یہ گنج ہائے گرام آیا کیا کیے۔ آپ کا مزار کراچی میں ہے،
جہاں فوج کے چاقو چوبند دستے قومی تہواروں کے موقع پر سلامی پیش کرتے ہیں، آسمان تیری لاحت پہ شبنم افشانی کرے، سبزائے نو رستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ والسلام۔ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور دوسروں تک میرا پیغام پہنچائیے۔ اللہ آپ کو کامرانی عطا کرے۔